अब अमेरिका की नाकाबंदी किस काम की, अगर 10 मिलियन बैरल तेल यहां से निकल गया है। बहरहाल अब यह दावा कर रहा है, एसोसिएटेड प्रेस कर रहा है, इससे पहले अमेरिकन अखबारात ने मजीद दावा भी किया था कि 34 बड़े ऑयल टैंकर्स इस रीजन से बाहर निकल गए हैं और अमेरिका उनको नहीं रोक पाया। अमेरिका ने लबनान में अपने सफारती अमले को फौरी तौर पर निकल जाने के अहकाम जारी किए हैं। इसका मतलब क्या है? देखिए, लबनान पे इसराइल अटैक कर रहा था, वहां पे एक आरजी जंगबंदी की गई है और यह ईरान का एक बड़ा मुतालबा था। सीज फायर की खिलाफ वर्जी बार बार हो रही है, दोनों तरफ से हो रही है और अब यह दावा किया जा रहा है कि बल्कि ये अहकाम सामने आ गए हैं कि अमेरिका ने लबनान में अपने सफारती अमले को निकल जाने के अहकाम जारी कर दिए हैं। तो इसका मतलब है कि जंगबंदी फिर से खतरे में है और दोबारा जंगबंदी खत्म हो सकती है, कम से कम लबनान और इसराइल के मामले में। दूसरी जानिब ट्रंप ने इसराइल को यह बताया और इसराइल के चैनल 12 उसने ये खबर जारी की है। उन्होंने ये दावा किया कि डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के लिए एतवार तक की एक नई डेडलाइन मुकर्रर कर दी है। वैसे भी बीबीसी पे बाकी जगहों पे ये चल रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप ने 2-3 दिन की बात की है कि इतने दिनों में ईरानी क़यादत आपस में मुतहद्दा तजावीज़ बनाकर पेश कर दे और जो आपस के अंदर उनके मामला है वो हल कर दे। हालांकि ईरान में ऐसा दिखाई नहीं देता कि आपस में उनका कोई फड्डा है, लेकिन ये दावा डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से हमने पहली मरतबा सुना और अब ये कहा जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप ने उसके लिए भी एतवार तक की डेडलाइन रखी है। जबकि अमरीकी हथियार बहुत तेजी से खित्ते में पहुंच रहे हैं, ये भी आप याद रखिएगा। अमेरिका खलीज फारस में सामान की तरसील बहुत तेज कर रहा है पूरे खलीजी मुमालिक में। यानी ऐसा देखने में आ रहा है कि कुछ जो कैरियर्स हैं, जहाज जो फौज के लिए साजो सामान लेकर जाते हैं, बहुत बड़ी तादाद में इसराइल पहुंचे हैं, बहुत हैवी सामान लेकर, जंगी साजो सामान लेकर। इसके अलावा सऊदी अरब से जहाज उड़ते हैं, इसराइल जाते हैं, इसराइल से उड़ते हैं, यूएई आते हैं, यहां से उड़ते हैं, वापस यूएई जाते हैं। तो ये सऊदी अरब, यूएई और इसराइल के बीच में बहुत बड़ी आमदोरफ्त एक यहां पे इंटरनली भी चल रही है फौजी साजो सामान की। तो अमेरिका रीअलाइन कर रहा है या रीडिजाइन कर रहा है अपने जंगी नक्शे को। तो देखते हैं अब वो यहां पे किस किस्म की एक नई लड़ाई शुरू करते हैं। ईरान ने बहरहाल यहां पे एक बड़ी टेक्निकल धमकी लगाई है और ईरान ने अब तक जो धमकी लगाई है उसको उन्होंने वक्त आने पर करके भी दिखाया। ये है जनाब वो तस्वीर जहां पे आपको नजर आ रही होगी ज़ेरे समंदर ये केबल, ये इंटरनेट केबल है। ये इंटरनेट जो है ना, अंडर वाटर केबल जाती है, पूरी दुनिया को आपस में जोड़ती है। मैंने आपको एक दफा पहले भी बताया था कि पूरी दुनिया का जो मवासलाती निज़ाम है वो समंदर के जरिए से नीचे ज़ेरे समंदर जो है वो केबल्स गई हुई हैं जो मुख्तलिफ ममालिक को आपस में जोड़ती हैं और पूरी दुनिया मिलकर इसको तवानाई फराहम करती है और जहां जहां से इसको बिजली मिलती है, इसकी कनेक्टिविटी बढ़ती है, तो हम सब मिलकर इंटरनेट बनाते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया था। तो ये जो ज़ेरे समंदर इंटरनेट केबल है, इसको काटने की वार्निंग दे दी है और ये खलीज फारस में वो कह रहे हैं जी हम काट देंगे। आबना हुरमज से वो कहते हैं 7 बड़ी केबल्स गुजरती हैं जो तमाम खलीजी ममालिक को इंटरनेट मुहैया करती हैं। ऐसा हुआ तो सबसे ज्यादा नुकसान अरब अमारात और बहरीन को होगा। अरब अमारात और बहरीन जो है वो इनका सबसे बड़ा नुकसान होगा, जहां अमेरिका के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के डेटा सेंटर्स हैं। अच्छा, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाली बात से मुझे याद आ गया, अगर ये केबल वाकई ईरान काट देता है अमेरिका के लिए पंगा तो हो जाएगा, लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाले मामले में एक बहुत अजीब चीज जो है वो डोनाल्ड ट्रंप ने की है। ऐसी बचकाना हरकत की तो तवक्को ही नहीं थी अमेरिकी सदर से कि अमेरिकी सदर ऐसा भी कर सकता है। अचानक से आज से 1 दिन पहले 2 दिन पहले डोनाल्ड ट्रंप ने कुछ खवातीन की तस्वीर जो है वो उनके ऊपर कमेंट कर दिया और ये दावा किया गया ये खवातीन ईरानी खवातीन है। मैंने वो तस्वीर देखी तो मुझे लगा कि शायद उनमें 1-2 की शक्लें तो लगती हैं जैसे ईरानी है, कुछ उनमें दीगर ममालिक की भी शक्लें लगती हैं। बहरहाल वो दावा ये किया गया कि ये ईरानी खवातीन है और इनको इकट्ठे ही फांसी देने वाला है ईरान। ये डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया। तो पहले डोनाल्ड ट्रंप ने ये ट्वीट किया कि इनको कुछ ना कहा जाए, इनको फांसी ना दी जाए, मैं ये मुतालबा करता हूं। तो इस किस्म के डोनाल्ड ट्रंप ने उस पर ट्वीट कर दिए, पूरी दुनिया में रोला डाल दिया कि ये, और खूबसूरत खवातीन दिखाई उसके ऊपर सोशल मीडिया पे, जनाब इनको जनाब ये क्योंकि आजाद ज़हन वाली खवातीन है तो इनको जनाब अब फांसी देने लगा है ईरान, लिहाजा इनकी फांसी रुकवाने के लिए डोनाल्ड ट्रंप एक्टिव हो गया ताकि दुनिया की हमायत हासिल की जा सके। अब ट्रंप ने उसके ऊपर जो है वो स्टेटमेंट जारी कर दिए। फिर आज ये बड़ा अजीब काम किया डोनाल्ड ट्रंप ने। अचानक से डोनाल्ड ट्रंप ने इन खवातीन की तस्वीरें लगाकर दोबारा स्टेटमेंट जारी कर दिया कि आज फांसी होनी थी रात को इन्हें,
یہ جو گزشتہ رات گزری ہے، ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹویٹ کیا کہ آج رات کو انہیں پھانسی دی جانی چاہیے تھی، لیکن ان میں سے 4 کو فوری طور پہ رہائی مل رہی ہے، جبکہ باقی 4 کو 1 مہینے کے بعد چھوڑ دیا جائے گا۔ میں اس بات کی بہت قدر کرتا ہوں۔ امریکی صدر کی حیثیت سے میرے مطالبے کا بڑا احترام کیا گیا ہے اور آپ سب کی توجہ کا بہت شکریہ۔ اب یہ اس خبر کو میں نے چیک کیا کہ بھئی یہ خواتین ہیں کہاں پہ، اور واقعی میں کوئی ایسی خواتین ہیں جن کو ایران میں پھانسی دی جانی ہے۔ دیکھیں کچھ عرصہ پہلے ایران نے کچھ غدار پکڑے تھے، ان کا معاملہ انہوں نے عدالت پہ اپنے سسٹم میں چلایا تھا، ان میں سے کچھ کو سزا بھی ملی ہے۔ ایران جو ہے وہ موت کی سزا بھی دے لیتا ہے، لیکن یہ خواتین کو میں نے بڑا ڈھونڈا، مجھے نہیں ملی، اور جب مزید اس پہ ریسرچ کی تو پتا چلا کہ یہ تو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی تصاویر تھیں۔ اب جو دنیا بھر میں ایرانی ایمبیسیز ہیں، چاہے وہ ساؤتھ افریقہ میں ہیں، چاہے وہ باقی ممالک میں ہیں، وہ اب مذاق اڑا رہی ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کا کہ جناب یہ خواتین تو وجود ہی نہیں رکھتی تھیں، یہ تو آپ نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا ایک کلیم اٹھا کے ڈال دیا کہ جناب یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے آپ نے عورتیں بنائی کہ جناب ان کو ایران پھانسی دینے والا ہے، پھر آپ نے کہا جناب میں مطالبہ کرتا ہوں پھانسی نہ دو، پھر آپ نے کہا جی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ پھانسی رک گئی، اور میں یہ بھی شکریہ ادا کرتا ہوں میری بات کا احترام کیا اور عورتوں کو چھوڑ دیا گیا اور باقیوں کو چھوڑ دیا جائے گا۔ یہ کیا ہے؟ یہ بہت ہلکا کام کیا ڈونلڈ ٹرمپ نے، اور پوری دنیا میں اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ کا اس حرکت کی وجہ سے مذاق بن رہا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ اپنی حرکتوں کی وجہ سے اپنا مذاق بنا رہے ہیں۔ اب ناظرین ذرا تھوڑا سا آپ پاکستان میں واپس آ جائیں۔ پاکستان میں خیبر پختونخوا اسمبلی کا اجلاس پشاور میں کرکٹ سٹیڈیم میں بلایا گیا، اور میں بھی اب یہاں پہ تقاریر بھی ہوئی، وہاں قرارداد بھی پیش کی گئی، پبلک کو بھی لایا جا سکتا ہے۔ تو اسٹیڈیم کے اندر جو ہے وہ خیبر پختونخوا کی اسمبلی کا اجلاس ہو رہا ہے۔ بڑا سوال آج بھی یہ ہے کہ کیا خیبر پختونخوا کی حکومت یا پاکستان تحریک انصاف کے پاس کوئی ایسا حل ہے جس کے ذریعے سے وہ عمران خان صاحب کو جیل سے باہر نکال سکیں یا اسٹیبلشمنٹ کے چنگل سے آزاد کروا سکے؟ دیکھیں یہ اجلاس ہے، آپ بہت اچھی تقریر کر سکتے ہیں، آپ بہت اچھی بات کر سکتے ہیں، آپ آواز اٹھا سکتے ہیں، لیکن آپ کی آواز سنی جائے اس کے لیے آپ خاص کیا کر سکتے ہیں؟ کیا یہ گھی سیدھی انگلی سے نکلے گا؟ اس سے پہلے سہیل آفریدی نے کہا تھا کہ یہ سیدھی انگلی سے گھی نہیں نکلے گا، ہمیں اس کے لیے بہت بڑی موومنٹ بنانی پڑے گی اور نوجوانوں کی طاقت استعمال کرنی پڑے گی۔ تو وہ طاقت کہاں ہے؟ کہیں کسی کو دکھائی دے رہی ہے؟ سوال یہ ہے کہ عمران خان صاحب تو اس سسٹم سے لڑ رہے ہیں، وہ تو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جنگ کر رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب سے ایسے کوئی تیور دکھائی نہیں دے رہے، خاص طور پہ ان کی جماعت کی جانب سے۔ تو یہ ایک قدم آگے بڑھے ہیں، خیبر پختونخوا نے اپنا کرکٹ سٹیڈیم کے اندر انہوں نے اپنا اجلاس بلا لیا، لیکن سوال پھر وہی ہے کہ کیا عمران خان صاحب کو رہا کرنے کا کوئی منصوبہ ان کے پاس ہے؟ کیونکہ حکومت کے پاس تو منصوبے ہیں اور وہ کہیں جانے کا نہیں سوچ رہے۔ اس وقت ملٹری رجیم جو ہے ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے گھر جانے کا، ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے پاکستان میں رول آف لا واپس لانے کا، ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے پاکستان میں انسانی حقوق بحال کرنے کا، یا ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے عمران خان کو چھوڑنے کا۔ یہ بات میں آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ یہ دیکھیں نا، ایک اور آئینی ترمیم کی تیاری کی جا رہی ہے۔ کیسے؟ مراد سعید صاحب کی جو سینٹ کی سیٹ ہے اسے پہلے ختم کر دیا گیا تھا کہ جناب وہ آئے نہیں، حلف لینے کے لیے سیٹ فارغ کر دی گئی، اب ایک نیا سینیٹر آ جائے گا۔ تو جب سیٹ فارغ کی گئی تو پاکستان تحریک انصاف نے کہا ٹھیک ہے اپنا کوئی بندہ لے کر آتے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ کے 2-4 بندے تھے میدان میں، وہ فارغ ہو گئے، پی ٹی آئی کے اندر دباؤ پڑا کہ خان کا خاص آدمی آئے گا۔ اب جیسے ہی وہ فیصلہ ہو رہا تھا مراد سعید کی سیٹ واپس بحال کر دی گئی۔ ریزن میں آپ کو بتاتا ہوں، میں نے جب اس کے اندر ڈگ آؤٹ کیا تو مجھے پتا چلا کہ 28ویں آئینی ترمیم کی تیاری ہو رہی ہے اور دبا کر تیاری ہو رہی ہے۔ یہ جو 28ویں آئینی ترمیم ہے اس میں مجھے 2 چیزیں پتا چلی ہیں۔ ایک تو یہ کہ جو صوبائی خود مختاری ہے اس کے اوپر ایک ڈاکہ مارا جائے گا، ہاتھ صاف کیا جائے گا، اور جو مالی اعتبار سے بہت سارے جو وسائل ہیں ان کے اوپر کنٹرول حاصل کیا جائے گا کہ اسٹیبلشمنٹ زیادہ بہتر انداز میں مالی معاملات کو اپنے کنٹرول میں رکھ سکے۔ تو اس کے لیے ایک 28ویں آئینی ترمیم تیار کی جا رہی ہے۔ تو مراد سعید کی وہ جو ایک انہوں نے کہا تھا اب فارغ کر دیں ان کو، ان کی سیٹ جو ہے وہ چلی گئی تھی، وہ سیٹ اب اس لیے واپس آ گئی ہے کہ مراد سعید ووٹ ڈالنے تو آ نہیں سکتا، اور اگر کوئی اور آئے گا تو وہ تو موجود رہے گا، اس کا نمبر گنا جائے گا، لہذا سینٹ کے اپنے نمبر شمبر انہیں پورے کرنے ہوتے ہیں، پتہ نہیں کن چکروں میں یہ ہر وقت رہتے ہیں، کیلکولیشن بھی کرتے رہتے ہیں، اور یہ کیلکولیشن میں رہ جائیں گے، یہ اپنے پیسے گنتے رہ جائیں گے، اپنے دن گنتے رہ جائیں گے، اپنے اقتدار کے سال گنتے رہ جائیں گے، یہ انہی کیلکولیشنوں میں رہ جائیں گے اور پاکستان خمیازہ بھگتتا رہے گا۔
नुकसान एक आम पाकिस्तानी का होता है जो भी ये करते हैं। और अब एक मरतबा फिर ये 28वीं आईनी तरमीम के चक्कर में पड़े। इन्होंने हर आईनी तरमीम के बाद पाकिस्तान को मजीद नीचे धकेला है। मैं उम्मीद करता हूं कि पाकिस्तानी कभी तो इनका हाथ रोकेंगे। एक दिन तो पाकिस्तानियों को इनका हाथ रोकना पड़ेगा, आज नहीं, कल नहीं, 10 साल बाद नहीं, 20 साल बाद नहीं। एक दिन आएगा कि पाकिस्तान को मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का हाथ रोकना पड़ेगा। और याद रखिएगा, जिस दिन पाकिस्तानियों ने मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का हाथ रोक लिया और पाकिस्तान सियासतदान चलाना शुरू हो गए, तो चाहे वो सियासतदान कितने भी बड़े हों, कितने भी फारग हों, कितने ही नालायक हों, एक बात याद रखिएगा, उस दिन पाकिस्तान टेक ऑफ करना शुरू हो जाए। इंडियन मीडिया ने एक खबर चलाई कि इमरान खान साहब को जेल के अंदर कत्ल कर दिया गया। ये खबर चलाई इंडियन मीडिया ने और इंडियन सोशल मीडिया के ऊपर यह खबर फैलाई गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को इस पर तशवीश हुई और फिर पता चला कि अचानक यह खबर चलना शुरू हो गई है अफगान मीडिया पे भी, खुरासान मीडिया के ऊपर और दीगर जगह के ऊपर उनकी जो वेबसाइट्स हैं उन पे यह खबर आ गई और यह क्लेम किया गया कि इमरान खान साहब को मुबैना तौर पे इस खबर के मुताबिक जेल के अंदर कत्ल किया गया। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया की जानिब से इस पर रद्द-ए-अमल आना फितरी था, लेकिन वो बहुत समझदार और बड़े मोहतात हैं, बाशऊर लोग हैं, तो उन्होंने इसको एक साजिश के तौर पे लिया। उन्होंने कहा जी ये हमें टेस्ट कर रहे हैं, हमें चेक करना चाहते हैं कि इस किस्म की खबर अगर आती है तो उसके ऊपर रद्द-ए-अमल क्या आएगा। अगर तो ऐसा कुछ किया जा रहा है तो इनको अंदाजा भी नहीं है, इनकी नस्लें तबाह हो जाएंगी। इस किस्म का मजाक करने वाले या इस तरह की हरकत करने का कोई सोचेगा भी ना तो इनकी नस्लें तबाह हो जाएंगी। ये हमेशा याद रखेंगे कि इन्होंने किया क्या। बहरहाल ये खबर चलवाई गई पहले इंडिया से और उसके बाद अफगानिस्तान से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इसके ऊपर आप मौक़िफ़ ले लीजिए। पहले उन्होंने कहा कि जी साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की खैरियत से मुतालिक अफवाहों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रद्द-ए-अमल और हुकूमत से मुतालबा। अफगानिस्तान और भारतीय मीडिया के प्लेटफॉर्म्स और गैर मुल्की समाजी राब्ते के अकाउंट से साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब की खैरियत से मुतालिक घिनौनी अफवाहें फैलाई जा रही हैं। हम हुकूमत वक्त और वजारत दाखिला से मुतालबा करते हैं कि इस अफवाह की फौरी और वाज़ेह तरदीद और वजाहत करे और फौरी तौर पर जनाब इमरान खान साहब की फैमिली की मुलाकात करवाई जाए। चेयरमैन इमरान खान की सेहत, सलामती और मौजूदा हैसियत के बारे में सरकारी सतह पर शफाफ और बाज़ाब्ता बयान जारी किया जाए और इस तरह की खतरनाक और हसास नौइयत की अफवाहों के फैलाव के मुहर्रिकीन की तहकीकात करके हकायक कौम के सामने रखे जाएं। कौम अपने कायद के बारे में किसी भी तरह की गैर यकीनी या इबहाम को बर्दाश्त नहीं करेगी। इमरान खान की सलामती, बुनियादी इंसानी हुकूक और आईनी तकाज़ों की हिफाजत हुकूमत की बराह रास्त जिम्मेदारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अवाम को यकीन दिलाती है कि हम इन अफवाहों का सद्देबाब करने और सच सामने लाने के लिए हर कानूनी और सियासी कदम उठाएंगे। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी शोबा इतलात की जानिब से मुतालबा भी सामने आया और उनका रद्द-ए-अमल भी सामने आया। अब अडियाला जेल हुकाम को फिर हुक्म दिया गया हुकूमत की जानिब से कि अफवाह बहुत फैल गई है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस पर बिलीव नहीं कर रही। जो वो चाहते थे वो नहीं हुआ। देखे ना, एक दिन पहले अफवाह फैलाई गई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ने अडियाला जेल के ऊपर हमला कर दिया, चढ़ाई कर दी, जबकि वहां मौजूद सहाफियों ने कहा कि ऐसा कुछ नहीं हुआ। आज खबर यह चलवाई गई इंडियन और अफगान मीडिया के ऊपर। ये क्या खिचड़ी पका रहे हैं। इमरान खान साहब की बहनों ने तशवीश का इजहार किया। उन्होंने कहा जी हमें सख्त तशवीश है हमारे भाई की सेहत के हवाले से और उसकी सलामती के हवाले से। हमारी इमरान खान साहब से मुलाकात करवाई जाए। अब अडियाला जेल से जो पैगाम आया और उन्होंने जो बात की, उन्होंने कहा जी इमरान खान साहब जेल में मुकम्मल तौर पर सेहतमंद हैं, अफवाहों में कोई सदाकत नहीं है और उनका मुकम्मल ख्याल रखा जाता है और अडियाला जेल से कहीं और मुंतकिल करने की खबर में भी कोई सदाकत नहीं है। ये जनाब जेल हुकाम ने इसके ऊपर स्टेटमेंट जारी किया। तो एक तो तरदीद आ गई। दूसरा एक चीज और है, ये शाहिद खटक साहब ने बताया। उन्होंने कहा जी इमरान खान साहब ने हमें पहले ये पैगाम दे दिया था कि अगर मुझे अडियाला जेल से जबरदस्ती कहीं मुंतकिल किया जाए या अडियाला जेल से मुझे कहीं मुंतकिल करने की कोशिश की जाए तो पूरे खैबर पख्तूनख्वा को फौरी तौर पे बंद कर दिया जाए। ये इमरान खान साहब का हुक्म था। इसको शाहिद खटक साहब ने बताया कि अगर मुझे शिफ्ट किया जाए तो खैबर पख्तूनख्वा को फौरी तौर पे बंद कर दिया जाए। इमरान खान साहब की जेल और उनके केसेस के हवाले से एक स्टेटमेंट जो है वो सुहेल अफरीदी साहब ने भी जारी किया
اور یہ جو سٹیٹمنٹ ہے یہ اسپیشلی منگل کے دن کے حوالے سے ہے. انہوں نے کہا جی ہمارے جتنے بھی ایم پی ایز اور ایم این ایز ہیں اور سینیٹرز ہیں ان کی ہر منگل کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر حاضری یقینی بنائی جائے. ہمارے جتنے بھی عمران خان صاحب کے ٹکٹ پر لوگ الیکشن لڑے ہیں چاہے وہ جیتے ہیں چاہے وہ ہارے ہیں ان کی ہر منگل کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر موجودگی ضروری ہے. جو وہاں موجود نہیں ہوگا ہم اس کو نیم اینڈ شیم کریں گے. وہاں اس لیے احتجاج ضروری ہے کہ وہ خان صاحب کے کیسز نہیں لگا رہے. 1 بجے کے بعد وہاں سے اڈیالہ جیل جائیں اور خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ بیٹھیں. یعنی پہلے جائیں عدالت میں کہ کیسز لگیں اور اس کے بعد عمران خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ اڈیالہ جیل کے باہر جائیں اور وہاں ان کی بہنوں کے ساتھ بیٹھیں. ایسا نہیں ہو سکتا کہ عمران خان جیل میں ہو اور ہم اس کے نام پر منتخب ہونے والے گھروں میں آرام سے بیٹھے رہیں. سہیل آفریدی یہ ویسے مشقت زیادہ کرنی نہیں پڑے گی. 1 آدھے ہفتے میں عاصم منیر صاحب کا پروگرام مکمل ہو جائے گا اور پھر عمران خان صاحب کی ملاقاتیں بھی دوبارہ شروع کر دی جائیں گی. عمران خان صاحب کے کیسز بھی دوبارہ عدالت میں جیل کی جو عدالت ہے اس کے اندر چلنا شروع ہو جائیں گے تو چیزیں واپس نارملائز کر لی جائیں گی. صرف عاصم منیر صاحب اپنے گولز یا اپنے ٹارگٹس جو ہیں ان کو اچیو کر لیں. ان کی تاحیات استثناء تاحیات مراعات اور تاحیات جو چیزیں ہیں وہ ان کے کنٹرول میں آ جائیں تو اس کے بعد پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے. ناظرین یہاں پہ ایک اور تاحیات کا کیونکہ ذکر چھڑا تو ایک ریٹائر جج صاحب ہیں جسٹس ریٹائر مشیر عالم صاحب. انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا اور ان کا سٹیٹمنٹ جو ہے یہ بڑا مذہبی نوعیت کا سٹیٹمنٹ ہے لیکن کیونکہ وہ سابق جج ہیں اور انہوں نے بڑی ذمہ داری کے ساتھ سٹیٹمنٹ دیا. انہوں نے کہا میں یہ بات کہنا نہیں چاہتا تھا لیکن اب میں یہ بات کر رہا ہوں کہ تاحیات استثناء شرک کے برابر ہے. ویسے شرک وہ جرم ہے جس کی اللہ معافی نہیں دے گا. تاحیات استثناء شرک کے برابر ہے. یہ ایسا ہے کہ آپ خدا کی برابری کر رہے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر سوال نہیں اٹھایا جا سکتا. مجھے کہا گیا ایسی بات سے اجتناب کرنا چاہیے. ہو سکتا ہے ہماری توجہ دلانے سے وہ اپنی اصلاح کر لیں. یہ بات جناب جسٹس ریٹائر مشیر عالم صاحب نے کی کہ شاید ان کے یہ کہنے سے معاملہ ٹھیک ہو جائے لیکن مجھے معاملات کوئی ٹھیک ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت ایک کے بعد ایک عجیب و غریب کاروائیاں کر رہی ہے. ناظرین ایک اور خبر جو ہے وہ توشہ خانہ 2 کیس کے حوالے سے ہے. اس کی سماعت بھی اڈیالہ جیل کے اندر تھی. پچھلے مہینے کی 29 تاریخ کو جو ہے وہ آخری سماعت کی گئی تھی جسے منسوخ کر دیا گیا اور اب ایک مرتبہ پھر اسی کیس کی سماعت اڈیالہ جیل کے اندر ہونی تھی بشرا بی بی کی اور عمران خان صاحب کی لیکن اسے منسوخ کر دیا گیا ہے اور اگلی تاریخ اب بعد میں بتائی جائے گی. وکلا کو آگاہ کر دیا جی جیل آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, کوئی سماعت نہیں ہوگی. تو یہ ناظرین صورتحال ہے. اب آج کیونکہ جمعرات کا دن ہے آج کے دن میں ایک دفعہ پھر پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جائیں گے اڈیالہ جیل میں ملاقات کے لیے. سہیل آفریدی اگر گئے تو یہ 8ویں مرتبہ عدالتی آرڈر لے کر عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے جائیں گے اور اگر ملاقات نہ کروائی گئی تو تواتر کے ساتھ 8 مرتبہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اپنے لیڈر سے ملاقات کے بغیر واپس آئے گا. ایک تو ہائی کورٹ میں عمران خان صاحب کے کیسز نہیں لگتے, دوسرا کیسز نہ لگانے کے پیچھے آپ کو پتا ہے پہلے عامر فاروق صاحب تھے, اب ڈوگر کورٹ بن گئی ہے, سرفراز ڈوگر صاحب آ گئے ہیں تو ایسے انصاف تھوڑی ملے گا عمران خان صاحب کو. پورا کا پورا عدلیہ کا نظام ہی اسٹیبلشمنٹ نے اپنے کنٹرول میں کر لیا ہے اور اب عدلیہ جو ہے وہ ایک ماتحت ادارہ بن کے رہ گیا ہے. آزاد عدلیہ پاکستان میں نہیں ہے اور یہ ایک حقیقت ہے. ناظرین میاں نواز شریف صاحب کو ہوا لگوائی گئی, دھوپ لگوائی گئی, جیسے کہ ہمارے پنجاب کے اندر یا پاکستان کے اندر خواتین نومبر کے مہینے میں اور اکتوبر کے مہینے میں پرانی رضائیاں نکالتی ہیں پیٹیوں میں سے, ان کو جناب